बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं मेरा और आपका अपना चैनल वर्ल्ड ऑफ इस्लामिक सॉल्यूशन। आपके लिए दुआओं का खसूसी तौर पर एहतमाम किया गया है। जो भी ख़वातीनो हज़रात दुआ के लिए अपना नाम देना चाहते हैं वो कमेंट सेक्शन में अपना नाम दे सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला खसूसी तौर पर उनके लिए दुआ की जाएगी। आज मैं आपके साथ गुमशुदा चीज़, फ़र्द और सरमाया पाने का एक वजीफ़ा शेयर करना चाहती हूँ और ये वजीफ़ा मुख्तलिफ़ मुशाहदात की सूरत में है। और ये वजीफ़ा या रब्बे मूसा या रब्बे कलीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का है। और हकीम तारिक साहब ने ख़ुद कुछ मुशाहदात तहरीर किए हैं और जिनके बारे में उन्होंने फरमाया है कि इस वजीफ़े को मखलूक़े खुदा खूब आज़मा रही है और खूब पा रही है। चंद वाक़यात क़ारीन मैं आपके लिए तहरीर कर रहा हूँ। मोहतरम हकीम साहब, अस्सलामु अलैकुम। मेरी बेटी एक कंस्ट्रक्शन कंपनी में बतौर इंटीरियर डिज़ाइनर काम करती है। इसकी शादी को कुछ ही माह हुए थे कि वो टॉप्स पहन कर ऑफिस गई। ड्यूटी के दौरान वो अपने कुछ अफसरों के साथ एक ज़ेरे तामीर घर में गई जहां इसके टॉप्स घिर गया, जिसका उसे पता नहीं चला। जब उसने घर जाकर देखा तो उसके कान में एक टॉप्स नहीं था। उसने अपने शोहर को बताया कि मेरा टॉप्स कहीं गिर गया है, जिस पर वो कहने लगा कि मैंने ये डायमंड के टॉप्स तुम्हारे लिए बैरून मुल्क से मंगवाए थे, जो अब यहाँ से दूसरे नहीं मिलेंगे। इस पर मेरी बेटी रोने लगी और मुझे फ़ोन करके रोते हुए सारा वाक़या सुनाया तो मेरा दिल भर आया। मैंने अल्लाह से कहा, या अल्लाह, मेरी बेटी की नई नई शादी हुई है, इसका शोहर कुछ भी सोच सकता है। इसी दौरान मेरे ज़हन में फ़ौरन ही हज़रत हकीम साहब दामत बरकातिहिम का बताया हुआ या रब्बे मूसा या रब्बे कलीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का वजीफ़ा पढ़ना शुरू कर दिया और बेटी को भी कहा कि जितना भी हो सके सारा दिन वुज़ू बा वुज़ू खुला पढ़ो, इंशाअल्लाह टॉप्स ज़रूर मिल जाएंगे। पढ़ते पढ़ते मेरी बेटी ने अपने बॉस से कहा कि आप उस घर में जाकर देखें जहां हम गए थे, कहीं वहां ना गिर गया हो। उसने कहा कि वहां तो कंस्ट्रक्शन का सामान, बजरी, रेत, सीमेंट और बहुत चीज़ें पड़ी हुई हैं, वहां से नहीं मिलेगा। लेकिन उसने अपना वजीफ़ा जारी रखा और यकीन से कहा कि नहीं, उधर से ही मिलेगा। अभी इस वजीफ़े को पढ़ते हुए 24 घंटे भी नहीं गुजरे थे कि रात को उसके बॉस का फ़ोन आया कि तुम्हारा टॉप्स इसी घर से गिरा हुआ मिल गया है। वो ये सुनकर बहुत खुश हुई और उसी दिन से इसको इस वजीफ़े पर और भी पुख्ता यकीन हो गया है। अब जब भी किसी की कोई चीज़ गुम होती है तो वो यही वजीफ़ा पढ़ने का बताती है, जिससे अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें वो चीज़ मिल जाती है। एक और साहब हज़रत हकीम साहब को मुशाहिदा लिखते हैं कि मोहतरम हज़रत हकीम साहब, अस्सलामु अलैकुम। मैं कुछ अरसा से बेरोज़गार था, कहीं भी रोज़ी रोटी का कोई बंदोबस्त ना हो रहा था। मैंने अबकरी रसाले में जब आपके रूहानी कॉलम से लोगों के मुशाहदात पढ़े तो बेरोज़गारी से निजात के लिए मैंने या रब्बे मूसा या रब्बे कलीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सारा दिन उठते बैठते चलते फिरते पढ़ना शुरू कर दिया। चंद ही दिनों के बाद अल्लाह ने मुझे बेहतरीन रोज़गार अता फरमा दिया। अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं बहुत खुश हूँ। एक और साहब लिखते हैं, मोहतरम हज़रत हकीम साहब, अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। तकरीबन 2 साल से मैं तस्बीहाने में दर्स में शिरकत के लिए आ रहा हूँ, जिसके मुझे बहुत ज़्यादा फ़वाइद मिल रहे हैं। एक दर्स में हज़रत हकीम साहब दामत बरकातिहिम ने गुमशुदा चीज़ के मिलने और लापता शख्स को घर वापस लाने के लिए या रब्बे मूसा या रब्बे कलीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का वजीफ़ा पढ़ने के लिए इरशाद फरमाया था। एक बार मैं किसी के लिए कहीं जा रहा था कि रास्ते में मेरे बहुत ही ज़रूरी कागजात कहीं गिर गए, जिनका मुझे उस वक्त पता नहीं चला। जब मैं वापस घर आया और कागजात देखे तो वो नहीं थे, जिस पर मैं बहुत परेशान हुआ। उसी वक्त मेरे जहन में या रब्बे मूसा या रब्बे कलीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का वजीफ़ा आया तो मैंने पढ़ना शुरू कर दिया।
جس کے پڑھنے کے 3 گھنٹے بعد ہی ایک اجنبی شخص نے آ کر میرے گھر کی بیل دی اور کہا کہ یہ آپ کے کاغذات راستے میں گر گئے تھے جن پر آپ کا ایڈریس لکھا ہوا تھا، اسی لیے آپ تک پہنچانے کے لیے آیا ہوں۔ میں یہ دیکھ کر بہت خوش ہوا اور اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا کہ اس نے صرف 2 گھنٹے میں ہی میرے اتنے قیمتی گمشدہ کاغذات واپس لوٹا دیے۔ یہ وظیفہ واقعی بہت ہی لاجواب ہے جسے میں بہت سے لوگوں میں تقسیم کر رہا ہوں۔ ایک صاحب لکھتے ہیں، محترم حضرت حکیم صاحب السلام علیکم، میں عبقری رسالہ بہت شوق سے پڑھتا ہوں۔ اس کے ہر لفظ میں مخلوق خدا کے لیے فیض ہی فیض ہے۔ آج میں نے قلم صرف آپ کے روحانی کالم گمشدہ چیز، فرد اور سرمایہ پانے کا وظیفہ کے لیے اٹھایا ہے۔ آپ کے اس کالم نے میرے شاگرد کو بہت بڑے نقصان سے بچا لیا۔ عرض یہ ہے کہ میرا ایک شاگرد ایک دن مغرب کی نماز ادا کرنے موٹر سائیکل ہونڈا 125 یعنی 125 پر مسجد میں گیا۔ موٹر سائیکل مسجد کے باہر کھڑی کی۔ جب نماز ادا کرنے کے بعد واپس آیا تو وہاں پر موٹر سائیکل نہ تھی۔ ادھر ادھر سے پوچھا، خوب باغ دوڑ کی، مگر موٹر سائیکل نہ ملی۔ پولیس کو اطلاع کی، پولیس نے معمول کی کارروائی کی اور واپس چلی گئی۔ اسی کے اگلے دن مجھے میرے شاگرد کا والد ملا تو نہایت مایوسی کے عالم میں کہنے لگا کہ میرے پاس ایک ہی سواری تھی، دکان وغیرہ کا سامان اسی پر لاتا تھا، وہ بھی چوری ہو گئی ہے۔ میں نے اسے حوصلہ دیا اور کہا کہ میں نے عبقری میں حضرت حکیم صاحب دامت برکاتہم کا ایک وظیفہ پڑھا ہے، ہر ماہ لوگوں کے اس وظیفے کے حوالے سے مشاہدات پڑھتا ہوں، آپ بھی یہی وظیفہ پڑھیں، انشاءاللہ تعالی اللہ کرم کرے گا۔ انہوں نے اور ان کے تمام گھر والوں نے لگاتار سارا دن یا رب موسیٰ یا رب کلیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا شروع کر دیا۔ صرف 3 دن کے بعد میرے شاگرد نے مجھے فون کیا اور نہایت خوشی کے عالم میں کہنے لگا، استاد جی ایک خوشخبری ہے، وہ یہ کہ جس طرح مسجد کے باہر سے موٹر سائیکل چوری ہوا تھا، اسی طرح ایک دوسری دور دراز مسجد کے باہر کوئی آدمی ہماری موٹر سائیکل کھڑی کر کے چلا گیا ہے اور 1 دن سے موٹر سائیکل اسی مسجد کے باہر کھڑی رہی ہے۔ میرا ایک جاننے والا وہاں سے گزرا تو اس نے جب اس موٹر سائیکل کی نمبر پلیٹ دیکھی تو اس نے کہا یہ موٹر سائیکل تو اس کی ہے۔ اس نے فوری مجھے اطلاع دی۔ ہم جب وہاں گئے تو ہماری موٹر سائیکل وہاں بالکل صحیح سلامت کھڑی تھی، حتیٰ کہ پیٹرول بھی کم نہیں ہوا تھا۔ ہمارے علاقے میں کسی کو بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ گمشدہ موٹر سائیکل 3 دن کے بعد بالکل صحیح سلامت حالت میں مل گئی ہے۔ بے شک یہ اس وظیفے کی برکت سے ہوا ہے، الحمدللہ۔ ویورز، مجھے امید ہے کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ضرور لائک اور شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ مستفید ہو سکیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔